एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? यकीनन ईमान सेहत की हालत में होंगे। अल्लाह ताला हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। आज ज़िलहज का दूसरा रोज़ा है। हमारा काम ये है कि हम आप तक अच्छी बात, अच्छा पैगाम पहुँचाएँ, आपके मसाइल को हल करें, आपको वो वज़ाइफ और अमलियात बताएं जिससे आपकी ज़िंदगी संवर जाए, जिससे आपकी ज़िंदगी बन जाए, जिससे आपकी ज़िंदगी में बहारें आ जाए, जिससे आपकी ज़िंदगी में खुशियों के फूल खिल जाएं। ये हमारा मकसद है। ये एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग चैनल का जो प्लेटफॉर्म है, इसके अंदर आपको सिर्फ़ और सिर्फ महज कुरान और सुन्नत के ज़रिए आपके मसाइल बताए जाते हैं, आपके जो वज़ाइफ हैं वो बताए जाते हैं, जो अमलियात हैं वो बताए जाते हैं, और इसके अलावा ऑनलाइन कुरान टीचिंग का भी इंतज़ाम है। अगर कोई ख़वातीन या बच्चे या बच्चियाँ अगर कुरान पढ़ना चाहें, तफसीर पढ़ना चाहें, हदीस पढ़ना चाहें, फ़िक़्ह पढ़ना चाहें, चूँकि आजकल के स्कूल बंद हैं, बच्चों की छुट्टियां हैं, और वो मेरी बहनें जो जॉब करती हैं, स्कूल में जॉब करती हैं, उनकी भी आजकल वेकेशंस है, तो अपनी वेकेशंस को कीमती बनाएं और कोई शॉर्ट कोर्स कर लें, कुछ थोड़ा सा दीन सीख लें। इतनी बेसिक चीज़ें ज़रूर सीख लें जिससे आपकी ज़िंदगियाँ बन जाए। ज़रूरी नहीं है कि आप हर वक्त मेकअप के अंदर, हर वक्त ड्रामों के अंदर, हर वक्त कपड़े के अंदर ही अपना टाइम लगाती रहे। इससे बेहतर है कि अगर आप दीन का इल्म सीख लेंगी तो आपकी ज़िंदगी बन जाएगी। ना सिर्फ आपकी ज़िंदगी बनेगी, आपका घराना बन जाएगा, आपके हस्बैंड बन जाएंगे, आपके बहन भाई बन जाएंगे, आपके वालदैन बन जाएंगे। सबसे बड़ी बात, अगर आप मैरिड हैं तो आपकी साहिब औलाद है तो आपकी औलाद बन जाएगी। और आपका एक लफ्ज़ सीखना, आपका एक हदीस सीखना, आपका कुरान की एक आयत सीखना और अपने बच्चों को सिखा देना, अपने शोहर को सिखा देना, आपके लिए सदक़े जारिया है। ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं है, का सामान 100 बरस का, पल की ख़बर नहीं। तो हम बहुत सारी चीज़ों के अंदर लगे हुए हैं, प्लानिंग कर रहे होते हैं, लेकिन हमें पल की भी खबर नहीं होती है, और हमारी सांस कब निकल जाए, कब हमारा जो है बुलावा आ जाए, क्योंकि बोर्डिंग पास तो मिल चुका है, बस खाली हमें कॉल आउट होने की देर है। और वैसे ही हमको इतना रेडी रहना चाहिए कि जैसे ही हमारा नेम कॉल आउट हो तो हम फ़ौरन अपना जो है वो तैयारी कर लें और हम फ़ौरन अल्लाह से मुलाकात के लिए तैयार हो जाएं। उसके लिए आपने बहुत सारा काम करना है। ये छुट्टियां हैं, इनको यूटिलाइज़ कर लीजिए, उनको बेहतरीन अंदाज में गुजारिए। अपने बच्चों के लिए कोई शॉर्ट कोर्स करवा लीजिए, उनका कुरान सही करवा लीजिए, उनको छोटी छोटी हदीसें पढ़वा लीजिए। ये ऑनलाइन की जो एकेडमीज़ हैं, ऑनलाइन के जो मदारिस हैं, ये जो एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग का प्लेटफॉर्म है, ये सिर्फ आपकी खिदमत के लिए है, आपके बच्चों की खिदमत के लिए, आपकी तरबियत के लिए, आपको इस्लाम और इस्लामिक रूल्स और रेगुलेशन से रोशनास कराने के लिए है। तो खुदारा कमेंट्स के ज़रिए हमें कमेंट्स कीजिए, हम आपको रीच आउट कर लेंगे और इस तरीक़े से आप अपनी छुट्टियों को यूटिलाइज़ कर लीजिए। बेशक आपके बहुत ज़्यादा समर कैंप हो रहे हैं जिसके अंदर आप पेंटिंग सीख रहे हैं, जिसके अंदर आप स्विमिंग सीख रहे हैं, जिसमें आप जॉगिंग सीख रहे हैं, जिसमें आप आर्चरी सीख रहे हैं। ये सारी तो दुनिया की चीज़ें, ये तो आप वक्त के साथ ड्यूरिंग द स्कूल टाइमिंग और ड्यूरिंग द स्टडी भी आप सीख भी सकते हैं, सिखा भी सकते हैं। इसके लिए आपको कोई स्पेशल वक्त लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन दीन का जहाँ तक मामला आता है, उसके लिए आप लोगों के पास बहुत सारे लेम एक्सक्यूज़ेस होते हैं, और आप ये कहते हैं कि हमें जो है वो टाइम नहीं है, टाइम नहीं है। तो अब अल्लाह ने आपको ये बेहतरीन टाइम दिया है और हम आपको सिखाने के लिए बैठे हैं, हम आपको ग्रो करने के लिए बैठे हैं, हम आपको नॉलेज देने के लिए बैठे हैं। आप हमसे कांटेक्ट तो कर सकें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर लीजिए। हो सकता है किसी की ज़िंदगी बन जाए, किसी के घर में सुकून आ जाए, किसी का घर अगर लड़ाई झगड़ों में है तो वो उसके लड़ाई झगड़े ख़त्म हो जाए, किसी का घर आग में जल रहा हो तो वो आग बुझ जाए, किसी के घर में बेरोज़गारी हो तो वो ख़त्म हो जाए, किसी के घर में बीमारी हो तो उसको शिफा मिल जाए, किसी के घर में कोई शादी नहीं हो रही हो तो उसका घर बस जाए। इस तरह की हमारे पास तो तमाम टॉपिक्स पे हमारी वीडियो बनती हैं। आपका काम एक लाइकिंग है और एक शेयरिंग है। लाइकिंग इसलिए कि इससे हमारी हौसला अफजाई होती है, हमें और मोटिवेशन होता है, हम आपके लिए और दिलो जान से, शौक़ व ज़ौक़ से
سے مطالعہ کرتے ہیں، آپ کے لیے کام کرتے ہیں، آپ کے مسائل کو پیش نظر رکھتے ہیں، آپ کے کمنٹس آتے ہیں تو ہمیں حوصلہ افزائی ہوتی ہے. یقین مانیں ہمارے لیے یہ انرجیٹک اور بالکل ہمارے لیے ایک ٹونک کا کام کرتے ہیں. ہم بالکل بہت تھکے ہوتے ہیں، بہت ٹائرڈ ہوتے ہیں، بہت بزی ہوتے ہیں، لیکن جیسے ہی آپ لوگوں کے بہت خوبصورت کمنٹ آتے ہیں تو یہ ہمیں ایک ٹونک کا کام دیتے ہیں اور ہم فوراً سے کھڑے ہو جاتے ہیں، فوراً بکس نکالتے ہیں، مطالعہ کرتے ہیں اور آپ کے لیے آپ کے مسئلے کا حل ڈھونڈتے ہیں کہ قرآن اور سنت میں اس مسئلے کا حل کیا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز زندگی کیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں کیا بتایا. تو شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو کو. آج کی ویڈیو بھی ہماری پچھلی ویڈیو سے ریلیٹڈ ہے کہ میاں بیوی کے تعلقات کے بارے میں، کہ آج کل ہر شوہر کو یہ جو شکایت ہے کہ اس کی بیوی اس کے لیے نہیں ہوتی ہے، اس کے لیے تیار نہیں ہوتی ہے، اس کے لیے ٹائم نہیں دیتی ہے، اپنی دوستوں میں رہتی ہے، اپنی انجوائمنٹ میں رہتی ہے، اپنے موبائل پہ رہتی ہے، بچوں کو ٹائم نہیں دیتی، گھر کو ٹائم نہیں دیتی ہے، اس کے لیے ٹائم نہیں ہوتا. اور بیوی کو یہ شکایت ہوتی ہے کہ ہسبینڈ پوری دنیا میں گھومتے ہیں، پوری دنیا کی عورتوں سے بات چیت کرتے ہیں، مردوں سے بات چیت کرتے ہیں، اور پھر وہ گھر میں بیوی کے لیے ٹائم نہیں ہوتا، بچوں کے لیے ٹائم نہیں ہوتا. بیوی کے پاس 100 مسائل ہوتے ہیں، بلوں کے مسائل ہوتے ہیں، گروسری کے مسائل ہوتے ہیں، کوئی اور بیماری ازاری، کوئی ریلیٹیوز کے مسائل ہوتے ہیں، لیکن ہسبینڈ کے پاس ٹائم نہیں ہوتا. وہ آفس سے آتے ہیں، کاروبار سے آتے ہیں، تھکے ماندے ہوتے ہیں، بس کھانا پینا ہوتا ہے، موبائل کے اندر ہی ہوتے ہیں. تو پلیز خدا را ایسا نہ کریں. آپ کی وائف جو آپ کے لیے آئی ہیں، آپ کے نکاح کے 2 بولوں کے ساتھ آئی ہیں، وہ کس سے جا کے اپنی جو ہے باتیں کریں، وہ کس سے جا کے اپنی فرسٹریشن، اپنے مسائل، اپنی چیزیں، آپ کے بچے ان کے بچے دونوں کے ایک ہیں، وہ بچوں کے جو چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں جو وہ آپ سے شیئر کرنے کے لیے آپ کا انتظار کر رہی ہوتی ہیں کہ آپ آئیں گے تو آپ کے ساتھ مسئلہ ہم مل کر کے بات کر کے اس مسئلے کو سارٹ آؤٹ کریں گے. بچوں کے ایڈمیشن کے مسائل ہیں، بچوں کی صحت کے مسائل ہیں، کہیں جانے آنے کے مسائل ہیں، کسی کو گھر پہ انوائٹ کرنے کے مسائل ہیں، کسی کی کسی کی دعوت ہے، کسی کے ہاں انویٹیشن ہے، کہیں گھر میں آؤٹنگ کا پروگرام بنانا ہے، کچھ بھی کرنا ہے تو وہ آپ کا انتظار کرتی ہیں. آپ کے رائے مشورے کے لیے وہ آپ کو اہمیت دیتی ہیں. یاد رکھیں کہ وقت کسی کا نہیں ہوتا. آپ پیغمبر سے زیادہ مصروف شخصیت نہیں ہیں. آپ کے پاس پیغمبر سے زیادہ 11 بیویاں نہیں ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو 11 ازواج مطہرات تھیں، لیکن کبھی آج تک کسی بیوی کو یہ شکایت نہیں ہوئی کہ آپ نے مجھے ٹائم نہیں دیا، آپ نے میرے سے دل آزار، آپ نے میری جو ہے مجھ سے پوچھا نہیں کہ میں کس حال میں ہوں. اگر میں بیمار ہوں تو آپ نے مجھ سے یہ نہیں پوچھا کہ میری طبیعت کیسی ہے. اگر مجھے کسی چیز کی ضرورت ہے تو آپ نے یہ نہیں کہا کہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے، تم خود جا کر کے خرید لو، تم خود جا کر کے لے لو. پیغمبروں کے دور میں تو ایسا وقت ہی نہیں تھا. نہ ازواج مطہرات اس طرح کی تھیں اور نہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح کے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ تو مصروف شخص کوئی بھی نہیں ہو سکتا دنیا میں. جو لوگ جتنے بھی مصروفیت کا کام کرتے ہیں، جو یہ کہتے ہیں کہ ہم مصروف ہیں، لیکن وہ پیغمبر سے زیادہ مصروف نہیں تھے. پیغمبر کو تو اللہ تعالیٰ نے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا تھا. وہ کس طرح اپنی ٹائم مینجمنٹ کرتے تھے، ان سے سیکھیں، ان کی لائف کو دیکھیں، ان کی لائف کو حاصل کریں. سیرت کی کتابوں کو پڑھیں. سیرت کے موضوع پر میں بہت ساری ویڈیوز بناؤں گی اور آپ کو وقتاً فوقتاً گائیڈ کرتی رہوں گی. آپ ان ویڈیوز کو سنیں، ان کے ذریعے آپ کو بہت نالج ہوگی، آپ بہت گروم ہوں گے، آپ کے بہت ساری مسائل، آپ کے بہت ساری کوشچن ان ویڈیوز کے ذریعے حل ہوں گے. تو اب مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو کے ذریعے بھی آپ نے تھوڑا سا اپنے آپ کو ضرور سوچا ہوگا. اپنے ٹائم کو مینجمنٹ کرنا سیکھیں. ہم ٹائم کی مینجمنٹ کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر اور صحابہ کی ذات پر روشنی ڈالیں گے. ازواج مطہرات کو وہ کس طرح ٹائم دیتے تھے، ان کی ٹائم مینجمنٹ کس طرح ہوتی تھی، تبلیغ کا کام وہ کس طرح کرتے تھے، اور اس کے علاوہ وہ نمازوں کا، امامت کا، اور کفار کے بڑے بڑے سرداروں سے ملنے کا، اور اپنی پرسنل عبادت کو کس طرح وہ مینج کرتے تھے. اس کے بارے میں ہم انشاءاللہ کل کی ویڈیو میں بتائیں گے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. ایک دوسرے کے لیے آسانی پیدا کیجیے، ایک دوسرے کو ٹائم دیجیے اور ایک دوسرے کے لیے دعا کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.